अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप। और हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं। आप इन्हें सुनते हैं, देखते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, बड़ा सराहते हैं। डॉक्टर उमर फारूक साहब, एक मरतबा फिर हमने इन्हें ज़हमत दी है और इनकी हमेशा की तरह मोहब्बत के इन्होंने वक्त से नवाजा है। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक बात करेंगे और उसके साथ साथ कुछ बात करेंगे इस वक्त जो एक बार फिर से नवाज शरीफ को वापस लाने की तैयारियां हो रही हैं, तो क्या कभी मुल्क इस मोरूसी सियासत से बाहर निकलेगा? कोई नए चेहरे भी आएंगे या अगर इंतखाबात होते हैं और इमरान खान के बड़े चाहने वाले हैं, इमरान खान साहब वजीर आजम बनते हैं, तो क्या वो इस बार डिलीवर कर पाएंगे? क्योंकि गुज़श्ता उनका जो दौर था, उनके जो सपोर्टर्स थे वो खासे नाला भी थे उनसे। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपने वक्त दिया, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बताइएगा, मेरा पहला सवाल ही यही है कि क्या पाकिस्तान को कभी मोरूसी सियासत से निजात मिलने वाली है? ये एक मरतबा फिर तो नहीं होगा कि वो जो लोग 30-30, 40-40 साल से वजीर आजम बनते भी रहे हैं, हुकूमतों में भी आते रहे हैं, और वो ये समझते हैं कि इस मुल्क पर हुक्मरानी करना उनका जो है डिवाइन ताकत है, डिवाइन पावर है, और वो पैदा ही इस मुल्क में हुक्मरानी के लिए हुए हैं इस लोगों पे। जी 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 मैं अर्ज करता हूँ जी, बिल्कुल वसीम साहब, आपका सवाल बड़ा ज़बरदस्त है। ये जो आपका सवाल है, बल्कि हम तो इस पे पहले भी थोड़ी बात कर चुके हैं कि इंशाल्लाह इस दफ़ा नए चेहरे सामने आएंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि वसीम साहब, ये जो सियासत है या जो मैं पाकिस्तान का जायचा पढ़ता हूँ, उसमें मैं ताकत का मंबा समझता हूँ वज़ीर आज़म को। तो मैंने क्योंकि बहुत सारे वज़ीर आज़म के जायचे बनाए, दो एक से तो मेरी मुलाकात भी आपको पता है रही, और मुझसे सवाल पूछे जाते रहे, मैं जवाब भी देता रहा। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि ये चाहने से इनके कोई फ़र्क नहीं पड़ना। असल में बात ये है कि ये अब पाकिस्तान में वो लोग सामने आएंगे, मैंने अर्ज़ किया था कि जो 76 से लेके 82 तक पैदा हुए, उनमें से ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान की सियासत में वो सामने आएंगे, बल्कि दुनिया में इंटरनेशनल सर्च में भी जो लोग आप देखेंगे आगे आते जाएंगे, वो इसी टाइम में तकरीबन पैदा हुए ज़्यादा लोग होंगे। अच्छा, अब रहेगी बात ये कि अब जैसे हमने कहा, आपको याद है कि मेरी कैलकुलेशन में ना तो मरीम नवाज मुझे वज़ीर आज़म बनती नज़र आती, ना मुझे अगली दफ़ा नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनते नज़र आ रहे, ना मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी मशरक़ से मगरब तक ज़िंदगी में कभी वज़ीर आज़म बनते नज़र आ रहे। ठीक है जी, मरीम नवाज का और आसफ अली अपना इसका अपना मरीम नवाज का और बिलावल भुट्टो का तो समझे नाम ही कभी वज़ीर आज़म की लिस्ट में नहीं आएगा। ठीक है ना जी, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी इनकी ऐसी रहनी है। एक बात। दूसरी बात मैं आपको बड़ी वंडरफुल बताता हूँ। जायचे में, हमारे जायचे में एक सितारा है यूनुस, उसने 2009 से लेके आने वाले उसने काफ़ी सारा वक्त पाकिस्तान के पहले खाने में गुजारा। उस वक्त आप समझिए कि वो सितारा जब यहाँ आया तो एस्ट्रोलॉजी कहती है उसने माइंड मेक किया, उसने जहन बनाया। तो अब लोगों का जहन चेंज हो चुका है, वो पहले वाली बात नहीं रही। एक बात, इससे आगे चलते हैं। आपके सवाल का दूसरा हिस्सा है, क्या इमरान खान साहब इस दफ़ा डिलीवर कर पाएंगे? जितना मैंने उनके जायचे पे काम किया है, इतना तो मैंने अपने जायचे पे भी काम नहीं किया। ठीक है ना जी। तो मैं आज आपको एक बड़ी ज़बरदस्त, मैं जब भी इनके जायचे को पढ़ता हूँ मुझे नई बात सामने आती। आज मैं आपका सवाल का जवाब जो है वो और अंदाज से देने की कोशिश करूँगा। ठीक है ना। मेरा उसमें जो जवाब है वो ये है जनाब, कि जब 2018 में इमरान खान साहब वज़ारत उज़्मा के मनसब पे कायम हुए, सारा था वो कमज़ोर था। अब उनका सितारा बादशाह के खाने की सिमत में ट्रैवल कर रहा है। अब उनका एक बात, दूसरी बात ये है कि उनके जायचे में बहुत सारे सितारे तब्दील हो चुके हैं। वो भी अभी भी हमने बात की कि उनके जायचे में धोखे फ्रॉड की दोस्तों की तरफ से निशानदही है ना जी। लेकिन मैं समझता हूँ जो खान साहब का अपना ज़ाती सितारा बादशाह के मकाम को नाजर है, तो अब वो माजी के तजर्बात नहीं दोहराएंगे, याद रखिएगा मेरी बात। और असल में ज़िंदगी में जो सर्कल चल रहा होता है
اگر کبھی آپ اس کو بطور طالب علم اس علم کو پڑھیں تو ہر ستارے کا ہر بندے سے تعلق ہوتا ہے. یہ نہیں یہ جو جاہل ہے نا ہمارے علم مطلب سو کالڈ جن کو وہم ہے کہ ہمیں علم آتا ہے, یہ کہتے ہیں فلاں بندے کا فلاں ستارہ ہے. یہ کبھی میرے ساتھ بیٹھ کے بات کریں نا, آئیں کبھی, میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ آئیں میرے ساتھ بیٹھ کے بات تو کریں. ایک ستارہ کیسے ایک بندے کا ہو سکتا ہے؟ سارے ستارے ہر بندے کے ہیں. تو یہ ایک الجبرا ہے اور ہر چیز اس کی جو کسی نہ کسی ستارے نے بیان کرنی ہے. کسی ستارے نے اس کی ذاتی اس کی ذہنی کیفیت بیان کرنی ہے, کسی نے اس کی فناس بیان کرنی, کسی نے فیملی بیک گراؤنڈ بیان کرنا ہے. اس طرح یہ سارا ذائچہ تقسیم ہوتا ہے. کہنا چاہیے اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, یہ جو چیزیں دیکھ رہا ہوں میں خان صاحب کے ذائچے میں دیکھ رہا ہوں. خان صاحب اب ایسے سمجھیے کہ اب وقت نے انہیں بہت کچھ سکھا دیا ہے, اور اس وقت جس جگہ ہیں دیکھنے میں وہ جیل میں ہیں, لیکن آسٹرالوجی کہتی ہے کہ وہ ابھی بھی لرننگ کی پوزیشن میں ہیں, سیکھ رہے ہیں, اور جب وہ سیکھ جائیں گے تو بہت عمدہ انشاءاللہ پرفارم کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی آپ سے یہ سوال پوچھا تھا. آپ نے کہا کہ موروثی سیاست کا اب خاتمہ ہوگا, اور نواز شریف ہو, ان کی اولاد ہو, زرداری ہوں, بلاول بھٹو صاحب ہوں, یہ وزیر اعظم نہیں بنتے دکھائی دے. تو اگر اس وقت میں دیکھوں, آپ بھی جانتے ہیں ملک میں ایک شخص کا ووٹ ہے, وہ ہے عمران خان, اسی کے ڈر سے انتخابات سے بھی بھاگ رہے ہیں. تو میں یہ سمجھوں اس آپ کی پیشن گوئی کا مطلب کہ عمران خان ہی وہ واحد لیڈر ہوگا جو اس ملک میں نئے چہرے متعارف کرائے گا, یا وہ لوگ جو پہلے سیاست نہیں کرتے تھے, گراؤنڈ میڈیاکر جو ایک ہمارے طبقے کے لوگ ہیں, جو محنتی لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ جب سامنے آئیں گے تو وہ عمران خان کے تھرو, پاکستان تحریک انصاف کے تھرو سامنے آئیں گے؟ دیکھیے یہ تو وسیم صاحب میری کیلکولیشن سے باہر آپ کا سوال ہے. کس بندے کو کیسے عروج ملے گا, کس کو کیسے کیا ملے گا. میں آپ کو ایک مثال البتہ پیش کرتا ہوں. دیکھیے غلام حیدر وائیں صاحب جو تھے, سابق وزیر اعلیٰ پنجاب رہے, آپ ذرا ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیے. وہ تو بیچارے ایک منشی تھے, لیکن مقدر نے یاوری کی, وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے. جی اب یہ جس کا مقدر ہے نا بھائی جان, اس نے اس کو کھینچ کے لانا ہی لانا ہے. اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے وہ سارے تحریک انصاف, ہاں یہ ہو سکتا ہے ان کو پلیٹ فارم یہاں سے ملے, کیونکہ خان صاحب کے اندر ایک کوالٹی پائی جاتی ہے. یہ فاسٹ بالر کیوں بنے؟ فاسٹ بالر اس لیے بنے کہ مریخ ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں ہے. جب پہلے خانے میں مریخ آئے, حد درجہ تیزی اور تراری اس میں پائی جاتی ہے. تو خان صاحب نے حد درجہ تیزی پائی. آپ نے دیکھا ہے جب وہ فیصلہ کر لیتے کہتے ہیں بس میں نے کہہ دیا. اور یہی بعض چیزیں پازیٹیو ہیں, بعض نیگیٹو بھی ہوتی ہیں. یہ تو ذائچے میں چلتا رہتا ہے. بعض چیزیں پازیٹیو ہوتی ہیں, بعض چیزیں نیگیٹو ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ سوال اس لیے تھا کیونکہ اس وقت اگر کسی شخص کے پاکستان میں ووٹ ہیں, وہ چاہے اس الیکشن میں ہو, 5 سال بعد الیکشن میں ہو, نواز شریف, مریم نواز, ان کا حال آپ کے سامنے ہے. آپ لاہور شہر میں بیٹھے ہیں اور نواز شریف صاحب کا وہاں حال یہ ہو چکا ہے کہ مریم بی بی جلسہ کرتی ہیں, تقریر آدھی چھوڑ کے جانا پڑتی ہے. شادرہ جیسے ان کے اپنے گھر کے آبائی حلقے میں 500 لوگ بھی اکٹھے نہیں ہوتے. تو اگر اس سارے سینیریو میں نئے چہرے سامنے آئیں گے تو وہ پاکستان تحریک انصاف سے کوئی ہوگا. کیونکہ اب اس وقت ہم جب لوگوں کا سروے کرتے ہیں, لوگوں سے بات کرتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کھمبا کھڑا کر دیں الیکشن میں, ہم اس کے اوپر بھی مہر لگائیں گے. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو جی صاحب قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں. ہم نے کہا تھا کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک. اس بندے نے کسی کو یہ نہیں کہا تم کارنر میٹنگ ارینج کرو, تم یار فلاں جگہ جاؤ, فلاں کو یہ پیغام دو. جی ابھی بھی لوگ مجھے کہتے ہیں آپ کیسے کہتے ہیں جی کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک. اور اللہ کے بندے اس کی شہرت کا لیول دیکھو. اور یہ جو میں تو حیران ہوتا ہوں, یہ مطلب بہرحال میں نہیں کچھ کہتا, پھر لوگ مجھ پہ وہ باتیں زیادہ کرتے ہیں. ہم اسٹرالوجی کی بات کرتے ہیں.